अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब, आज मैं हाज़िर हूँ रूटलेस किलर बाय मनस्सा नियाज़ एपिसोड 15। तो जल्दी-जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। नॉवेल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, बताया करें, इससे राइटर मोटिवेट हो जाती हैं। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। उसके बाप को उसकी आँखों के सामने मारना, ये वो अल्फाज़ थे जो उसे अंदर से काट रहे थे। शहरयार ने उसे अगला हुक्म यही दिया था। इस बार भी वो चुप रहा क्योंकि वो नहीं जानता था कि वो किसके साथ क्या कर रहा है। वो जो हमेशा आँखें बंद करके किसी बेहिस इंसान की तरह अपने काम पूरे करता था, आज भी वही कर गया था और इसका जो नतीजा निकला था, वो उसके वजूद को तोड़ने के लिए काफ़ी था। उसने हाथ में पकड़ा हेलमेट पूरी कुव्वत से दीवार में मारकर तोड़ दिया। वो नीली आँखें जैसे उसके वजूद से चिपक चुकी थीं। उन आँखों में उसने उस वक़्त नफ़रत नहीं देखी थी, सिर्फ़ नमी, अकेलापन, बर्बादी और सब कुछ ख़त्म होने का एहसास देखा था। उसने अपने हाथों को देखा, उन्हीं हाथों को, उसे उसी के वजूद को, उसके घर के बाहर रात के अंधेरे में फेंकना था। इन्हीं हाथों ने उसके बाप को उठाया था, पर्ची दी थी, उसे टॉर्चर किया गया था। उसे उस बूढ़े आदमी की आवाज़ अभी भी सुनाई दे रही थी। जब-जब वो उनके पास जाता, वो एक ही चीज़ दोहराते थे, मेरी बच्ची को कुछ मत करना, वो मासूम है, वो मेरी दुनिया है, मुझे मार दो उसे कुछ मत करना, कोई तकलीफ़ मत देना। वो रोते रहते, उसके आगे हाथ जोड़ते, तो कभी पैर पकड़ते। अगर उस वक़्त उसे मालूम हो जाता कि वो आदमी किसकी बात कर रहा है, तो वो पहली बार वो पीछे हट जाता, अपने असूल तोड़ देता, कोई हुक्म ना मानता। मुझे मेरी बच्ची के पास जाना है, मेरा दिल कहता है, वो ठीक नहीं है, वो रो रही है, मुझे बुला रही है। मेरी रोशनी, मेरी आँखों का नूर, मेरा दिल, वो फूट-फूट कर रो रहे थे। उससे इल्तिजाएँ कर रहे थे मगर वो बेहिस था और बेहिस बना रहा। उस आदमी को मेरे फार्म हाउस से लेकर आओ। शहरयार ने एक और हुक्म सादिर किया था और वो बिना कोई सवाल किए उन्हें उठाकर ले गया था। उसे उस कमरे में बंद कर दो और जाओ। उसने ऐसा ही किया था। वो नहीं जानता था कि वो क्या कर रहा है। शहरयार की मस्तियाँ सूझती थीं और ऐसी सूझती थीं कि सामने वाला 2 हिस्सों में बँट जाता था। जब वो उन्हें शहरयार के ऑर्डर के मुताबिक अगले दिन वापस ले आया, तो वो बेहद खामोश थे। माथे से निकलता खून फिर से रस रहा था। अकबर समझने से कासिर था कि आखिर वहाँ ऐसा क्या हुआ जो वो इस हद तक चुप हो गए हैं। मेरी रोशनी, मेरी बच्ची, मेरी रोशनी। उनकी खामोशी टूट गई थी। फिर से रोने लगे थे। अकबर नहीं देखता रहा जो बोलने लगे थे। ये क्या कर दिया उसने? मेरी बच्ची को रुला दिया, मेरी रोशनी को, मेरी रोशनी। मैं उसकी चीखें सुनकर आ रहा हूँ। वो रो रही थी, वो मुझे बुला रही थी। मेरी बदकिस्मती देखो, मैं अपनी बच्ची को नहीं बचा सका। उन दरिंदों ने क्या कर दिया? मेरी बच्ची को खा गए। मैं अपनी बेटी की हिफाजत नहीं कर सका। कैसा बाप हूँ मैं, कैसा बाप हूँ। वो तड़प-तड़प कर रोते जा रहे थे, पर खामोश रहा, हमेशा की तरह। मुझे मेरी बेटी के पास जाना है। मुझे मेरी रोशनी के पास जाना है। खुदा के लिए मुझे जाने दो। मैं हाथ जोड़ता हूँ तुम्हारे सामने, मुझे जाने दो। मेरी बेटी तकलीफ में है, मुझे जाने दो। मैं उसे कहीं दूर भेज दूँगा। तुम मेरी जान ले लो, मुझे मार दो लेकिन मेरी बच्ची को छोड़ दो। उसने ज़ोर से मुठ्ठियाँ भींच लीं।
का सांस सीने में फंस चुका था। वो बुढ़ा मर तो नहीं गया? शहरयार ने हंसते हुए पूछा। अकबर ने एक नजर बात साहब की नीम मुर्दा वजूद पर डाली, फिर हटा ली। नहीं, अभी भी। वो जोर से हंसा। अरे, उसकी जगह कोई और बाप होता तो अब तक खुदकुशी कर चुका होता। खैर, अच्छा ही है। उसको अब उसके घर ले जाओ, और सुनो, उसको उस लड़की की आंखों के सामने मारना, समझे? शहरयार ने हंसते हुए फोन रख दिया था। उसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी, बेतहाशा सुर्ख थी। मशीन की तरह जिंदगी गुजारने वाला, बेरहमी से लोगों की जान लेने वाला, आज खुद से नजरें मिला पा रहा था। रोशनी, मेरी रोशनी, एक बूढ़ी सईफ आवाज उसकी नींद हराम कर गई। दो नीली आंखें की जिंदगी बर्बाद कर गई। उसको देखने के बाद वो कैसे उसे छोड़ कर आ गया था। मेरे पापा को कुछ मत करो, उन्हें छोड़ दो। उसकी वो इल्तिजाएं भी उसने नहीं सुनी थी। वो बिना देखे सब खत्म कर देता था। आज भी उसने बिना देखे सब खत्म कर दिया था। उस लड़की को उस वक्त अगर वो देख लेता तो वो खुद को मार देता, मगर कभी गोली नहीं चलाता। उसने गिलास उठाकर पूरी कुव्वत से दीवार में दे मारा। उसको मालूम नहीं हुआ कि उस सुर्ख आंखें अब नरमी से भरने लगी हैं। वो जिसने कई सालों से आंसू नहीं बहाए थे, अब फूट पड़े थे, जिसका उसको एहसास भी ना हो सका। पहली बार उसको अपने काम से नफरत हुई थी। पहली बार उसको खुद से नफरत हुई थी। जैन, उसने धीरे से उसको पुकारा। हाँ, वो किसी काम में मसरूफ था, लेकिन उसकी तवज्जो उसकी तरफ थी। एक बात पूछूं? जैन ने हाँ में सर हिलाया। वो कुछ देर खामोश रही, फिर अपना गाल घुटने पर टिकाया। किसी को मारने के बाद इंसान सुकून से जी सकता है? जैन के हाथ रुके, फिर से काम में मसरूफ। ये डिपेंड करता है किस पर। उसने तेजी से सर उठाया। इस बात पर कि तुमने उसे क्यों मारा? यानी तुम्हें लगता है कि वजह फर्क डालती है? हर बार नहीं। उसने पानी का गिलास भर कर उसकी तरफ बढ़ाया। उसने खामोशी से ले लिया। अगर कोई इंसान इतना बुरा हो कि उसका जिंदा रहना दूसरे लोगों को मार रहा हो तो? जैन उसके सामने दीवार से लगकर बैठ गया। फिर भी खून खून रहता है, तुम सुकून से जी सकते हो? वो सीधा उसकी आंखों में देख रही थी। मैं जी रहा हूँ। जैन ने जवाब नहीं दिया, लेकिन इकरार भी नहीं किया। और अगर किसी को मारकर भी सुकून न मिले तो? जैन कुछ पल खामोश रहा, फिर सीधा हुआ। तो फिर तुमने बदला नहीं लिया, बल्कि खुद को सजा दी। अगर मैं उसको मार दूं तो क्या मैं उसके जैसे बन जाऊंगी? तुम उस जैसी उस वक्त बनोगी जब उसे मारते हुए तुम्हें कुछ भी महसूस ना हो। मैं तो पहले भी कुछ महसूस नहीं करती। वो सर झटकती बोली। अगर ऐसा होता तो तुम मुझसे ये सवाल भी नहीं पूछ रही होती। तुम महसूस करती हो तभी तो सोचती हो। एक मर्तबा फिर दोनों के दरमियान खामोशी छा गई। फिर वो बोली, एक बात बताऊं? पूछो। एक रेपिस्ट की क्या सजा होती है? जैन इस बार ज्यादा देर खामोश रहा। कानून अलग अलग जगह अलग होता है। उसके माथे की लकीरें गहरी हुई। मैं कानून का पूछ भी नहीं रही। कानून की तुम बात भी मत करो। मैं पूछ रही हूँ कि एक इंसान की नज़र में एक ऐसा मर्द जो जबरदस्ती करे, उसकी क्या सजा होती है? जैन काफी देर उसको खामोश नजरों से देखता रहा। कुछ लोगों के लिए वो जिंदगी भर का दाग होते हैं। दाग। वो हंस पड़ी, फिर उसकी आवाज नीची हो गई। और अगर वो रेपिस्ट घर का हो तो?
घर का हो तो जुर्म तब भी कम नहीं होता। वो दोबारा से अपना गाल घुटने से लगा गई। और अगर उसने एक बाप से वादा किया हो कि मैं उसकी बेटी की हिफाजत करूंगा तो। सहन चुप रहा। वो बोलती रही, बाप मर गया और फिर वो मर्द हिफाजत करने के बजाय खुद भेड़िया बन गया। उसकी पलकें नम हो गई। उसकी क्या सजा होती है जैन? सबसे बुरी सजा। वो चुप रही, मुंतजर रही। यही कि वो उस दिन से पहले मर जाए जिस दिन उसे समझ आए कि उसने क्या छीना। उसे समझ आए या ना आए, मुझे तो समझ आ गया था। वो बड़बड़ाई, तुमने कुछ नहीं छीना। उसने तेजी से सर उठाया। मगर उसने तो छीन लिया ना। सैन लाजवाब हुआ। बाबा कहते थे दुनिया बुरी है, लेकिन उन्होंने कभी बताया ही नहीं कि बुरा इंसान घर में भी हो सकता है। सैन अब भी खामोश रहा था। वो गहरी सांस भरकर उठ चुकी। चलें? उसने पूछा और बिना इंतजार के आगे बढ़ गई। उसके हाथ पूरी तरह कांप रहे थे। घर के दरवाजे बंद थे, मगर वो फिर भी खौफ ज़दा था। कमरे में जगह जगह बोतलों की ढेर और गंदगी थी। हर तरफ से बू उठ रही थी। सोफे पर बेसुध पड़ा था। उसकी आंखें बंद होती, फिर हल्की सी आहट पर खुल जाती। वो मेज पर रखी छुरी उठाता, पूरे घर में घूमता, हर जगह देखता, किसी को ना पाकर वापस आकर गिर जाता। अब भी ऐसा ही हुआ। वो बेफिक्र पड़ा सिगरेट फूंक रहा था। उसका चेहरा धब्बों से भर चुका था। आंखों के गिर्द स्याह हल्के। कुछ ही लम्हों बाद उसको नींद आ गई। काफी देर बाद उसको झटका लगा। वो तेजी से उठ बैठा। जैसे ही नजर सीधा गई, उसका जिस्म साकित हो गया। सामने एक कुर्सी पर वो बैठी थी, पुरसुकून सी, उसी को देखती हुई। राफेल का जिस्म पीला पड़ गया। "त- तुम तुम जिंदा हो?" वो हकलाया। उसने उठने की कोशिश की, लेकिन उठ ना सका। उसके दोनों हाथ और पैर कुर्सी से बंधे थे। उसके चेहरे पर खौफ लहराया। रोशनी उठी, धीमे कदमों से चलकर उसके पास आई। तुमने चेक नहीं किया था? राफेल के रोंगटे खड़े हो गए। वो चलकर एक दीवार की तरफ गई। वहां इबाद साहब की तस्वीर टंगी थी। उसने मोहब्बत से बेहद नरमी से तस्वीर को छुआ। अब आप देखिएगा, वो धीरे से बोली। राफेल के कान खड़े हो गए। नहीं रोशनी, गलती हो गई। माफ कर दो। मैं मर्द हूँ। बहक गया था, गलती हो गई। रोशनी की आंखें सुर्ख हुई। वो कुछ पल उसको देखती रही, फिर पूरी ताकत से थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। राफेल का चेहरा दूसरी सिमत मुड़ गया। रोशनी मेज पर रखी डिब्बी से एक सिगरेट निकालकर सुलगाई और बिना वक्त जाया किए उस राफेल की आंखों पर दबा दिया। वो चीख उठा। तभी पीछे से किसी ने उसका मुंह दबा दिया। उसके मुंह में कपड़ा ठूंस कर बांध दिया गया। वो बुरी तरह हाथ पैर मार रहा था। रोशनी ने उसकी दूसरी आंख का भी यही हश्र किया। क्या हुआ? दर्द हो रहा है? वो मासूमियत से पूछ रही थी। राफेल जोर जोर से सर मारने लगा। उसने मुश्किलों से आंखें खोलकर उसको देखा। उसने एक बाउल उसके सामने रखा था। रोशनी ने मेज से छुरी उठाई और पूरी कुव्वत से उसके हाथ में घोंप दी। राफेल की आवाज अब भी नहीं निकली। उसने वो छुरी उसके दूसरे हाथ में घुसाकर घुमा दी। उन्हीं हाथों से मुझे छुआ था ना? इन्हीं आंखों से मुझे देखा था ना? वो सहरखंद सा बोली। उसने उसका एक हाथ खोला और पकड़कर उसे बाउल में डुबो दिया। तेज साहब ने
اس کا ہاتھ چلانا شروع کر دیا۔ رافیل زور زور سے ہلنے لگا۔ وہ ہاتھ بھی نہیں کھینچ رہا تھا کیونکہ کوئی اور بھی تھا جس نے اس کو دبوچ رکھا تھا۔ روشنی نے اس کے دوسرے ہاتھ کا بھی یہی حشر کیا۔ کیا کہہ رہے تھے؟ میں تمہارے لیے بیکار ہو چکی ہوں۔ اور کیا کہا تھا تم نے؟ محبت نہیں کرتے۔ وہ ہنسی، آنکھوں میں نمی تھی، لیکن اس نے ایک قطرہ بھی نہیں بہایا۔ تمہیں افسوس تھا کہ تم نے دیر کر دی۔ مجھے بھی افسوس ہے کہ میں نے بھی دیر کر دی۔ کاش کاش میں بابا کو تمہاری اصلیت بتا سکتی۔ اس نے چھری تیزاب میں ڈبا کر اس کا گال چیر دیا۔ تم نے مجھے انسان نہیں رہنے دیا، تم نے مجھے مار دیا۔ جانتے بھی ہو کہ میں کیا بن چکی ہوں؟ رافیل رونے لگا تھا۔ اس کی حالت بری طرح خراب ہو چکی تھی۔ زین کی آنکھیں پھیلی تھی پہلی دفعہ۔ ابھی وہ اس کو کچھ کہتا، روشنی نے چھری رافیل کی آنکھوں میں گھسا دی، گھما کر نکالی، پھر واپس گھسا دی۔ رافیل ہلنا بند ہو گیا۔ روشنی بنا رکے مارتی گئی۔ زین پیچھے ہوا۔ روشنی نے تیزاب کا باؤل اٹھایا اور رافیل کے سر پر منڈیل دیا۔ چھینٹے گرتے تھے۔ روشنی کا ہاتھ جلا تھا مگر وہ رکی نہیں۔ تم لوگوں نے مجھے جانور بنا دیا، حیوان بنا دیا۔ میں انسان رہنا چاہتی تھی، تم لوگوں نے مجھے شیطان بنا دیا۔ وہ پاگل ہو رہی تھی۔ زین تیزی سے آگے بڑھا کیونکہ روشنی کا ہاتھ جل چکا تھا، لیکن روشنی نے اس کو دھکا دے دیا۔ مجھے مت روکو، میرے پاس مت آنا۔ اگر میں رک گئی نا تو میں واقعی مر جاؤں گی۔ زین پیچھے ہٹ گیا۔ اس کو ایسا بنانے والا بھی وہ خود ہی تھا۔ جب وہ تھک کر خود ہی پیچھے ہوئی تو زین آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ دیکھے جیب سے رومال نکال کر اس کے ہاتھ پر بہت نرمی سے صاف کیا۔ ایک ہاتھ ہلکا سا جل گیا تھا۔ چلو میرے ساتھ۔ اس لیے وہ فوراً وہاں سے نکل گیا تھا۔ پیچھے اس کمرے میں خون ٹپکنے کی آواز گونجتی رہی۔ رافیل کا چہرہ بگڑ چکا تھا۔ ایک آنکھ غائب، دوسری نکل کر نیچے گر گئی تھی۔ دونوں ہاتھ بھی کٹ کر لٹک رہے تھے۔ دیوار پر عباد صاحب کی تصویر ویسے ہی لگی تھی، ساتھ روشنی بھی تھی۔ اس کے چہرے پر معصومیت تھی، آنکھوں میں نرمی اور چہرے پر پرسکون مسکراہٹ۔ شہریار اس وقت اپنے پرائیویٹ ہاؤس میں موجود تھا۔ کمرے میں دھواں بکھرا تھا۔ صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے وہ کسی گہری سوچ میں گم نظر آتا۔ سائم، صہیب اور ریحان تینوں کافی وقت سے ایک ساتھ غائب ہو چکے تھے، جن کا پتہ ابھی تک نہیں ملا تھا۔ اس نے موبائل اٹھایا، کال ملائی، نمبر بند، دوسرا بھی اور پھر تیسرا بھی۔ سوچ کی لکیریں دھیرے دھیرے گہری ہونے لگی۔ اس نے موبائل اور گاڑی کی چابی اٹھائی اور باہر نکل گیا۔ موڑ کاٹتے اس نے ریحان کے آفس کال کی۔ وہ تو کافی دنوں سے نہیں آ رہے، لیو بھی نہیں دی۔ شہریار جھنجلا گیا۔ گاڑی صہیب کے فلیٹ کے باہر رکی۔ اس نے جب دیکھا تو وہ لاک تھا۔ کافی دیر تک وہ بند دروازے تک کو کھڑا گھورتا رہا۔ اس کا فون تھر تھر آیا۔ اس نے بنا دیکھے کان سے لگایا۔ سر، ایک باڈی ملی ہے جو آئیڈینٹی کرنی ہے۔ باڈی؟ وہ بڑبڑایا۔ جب وہ پہنچا تو دیکھا وہ سائم کی لاش تھی۔ وہ ساکت ہوا۔ جب اسے فائل دکھائی گئی تو اس میں اننون لکھا تھا۔ وہ پتھر کی مورت بنا باہر نکلا۔ اگر سائم مر گیا ہے تو یقیناً باقی دونوں بھی۔ اس نے تیزی سے کار ریورس کی، ڈیش بورڈ پر رکھا۔ اس کو فون بپ ہوا۔ اس نے تیزی سے اٹھایا، کار جھٹکے سے رکی۔ ایک لنک میل ہوئی۔ اس نے کھول کر دیکھا، ایک ویڈیو کلپ تھی۔
چہرے دھندلے تھے، ہر طرف سرخ رنگ، مگر وہ پہچان گیا تھا۔ شٹ! اس نے فون ڈیش بورڈ پر پھینکا۔ سر میں درد ہونے لگا تھا۔ اس نے پھر سے گاڑی اسٹارٹ کی۔ ساتھ ایک کال ملائی۔ اکبر، اگلے 1 گھنٹے میں مجھے بھائی کے آفس ملو، اور کال کاٹ دی۔ جب وہ سجاد کے آفس پہنچا تو سجاد بھیجے ہوئے جبڑوں کے ساتھ ٹی وی کی اسکرین گھور رہا تھا۔ آنکھوں میں بارود تھی، دونوں ہاتھ مٹھیوں کی صورت بند۔ شہریار نے پہلے اسے پھر ٹی وی کو دیکھا۔ اے ایس پی ندیم قریشی فاؤنڈ ڈیڈ، باڈی سروائیوری برن۔ شہریار کے آئی برو اٹھے۔ بھائی، یہ سب کیا ہے؟ وہ سجاد کے پاس آیا۔ نیوز ابھی بھی چل رہی تھی۔ ملکی سیاست میں بڑا دھماکہ، سینئر سیاسی رہنما سجاد دورانی کے خلاف سنگین الزامات، فائنینشل ریکارڈز، آفس شیئر اکاؤنٹس اور اللیگل فنڈنگ کے ڈاکیومنٹس لیک۔ اسکرین پر ایک طرف سجاد کی تصویریں تو دوسری طرف اسکرین شاٹ دکھائے جا رہے تھے۔ سورسز کے مطابق یہ ڈاکیومنٹس سیدھا ان کے پرائیویٹ سرکل سے لیک ہوئے ہیں۔ سجاد درانی نے ابھی تک کوئی آفیشیل بیان جاری نہیں کیا۔ یہ صرف کرپشن کا کیس نہیں، یہ ایک نیٹ ورک ہے۔ اور سب سے حیران کن بات، ان ڈاکیومنٹس کا ٹائم سٹیمپڈ ندیم قریشی کے موت سے چند گھنٹے پہلے کا ہے۔ کیا کسی نے موت سے پہلے سب کچھ ریلیز کر دیا؟ اینکر بول رہا تھا۔ شہریار نے فوراً ٹی وی بند کر دیا۔ تبھی دروازہ کھلا، پھر سے کھلا۔ اکبر اندر داخل ہوا، ہیلمٹ کے ساتھ۔ اگر اریسٹ وارنٹ جاری کر دیے گئے تو؟ شہریار کے ماتھے پر پسینہ چمکا۔ سجاد نے سرخ آنکھوں سے اس کو دیکھا۔ جس نے بھی یہ کیا ہے وہ کوئی اندر کا ہے۔ آپ کو کس پر شک ہے؟ شہریار نے پوچھا۔ ندیم پر، لیکن وہ مر چکا ہے۔ یا تو اس نے مرنے سے پہلے یہ سب لیک کیا ہے، یا پھر کسی نے اسے مار کر یہ گیم کھیلا ہے۔ اکبر خاموش کھڑا رہا، ہمیشہ کی طرح۔ سجاد کا فون بار بار بج رہا تھا۔ میرے تینوں دوست مارے گئے، ندیم قریشی بھی مر گیا، پھر یہ سب کس نے؟ شہریار کا سر درد اب زیادہ ہو گیا تھا۔ اس نے اکبر کو کیوں بلوایا تھا وہ یہ بھی بھول چکا تھا۔ آفس کے باہر میڈیا والوں کی قطار لگ چکی تھی۔ ہمیں جلد از جلد کچھ کرنا ہوگا۔ سجاد کچھ نہیں بولا، اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ روشنی ایک ہاتھ پر پٹی باندھے موبائل پر نظریں جمائے بیٹھی تھی۔ اس کا سارا دھیان اسکرین پر تھا، جہاں سجاد دورانی کے خلاف کافی پختہ ثبوت ملے تھے۔ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا تھا کہ بہت جلد اریسٹ وارنٹ جاری کر دی جائیں گی۔ روشنی کے لبوں پر پراسرار مسکراہٹ ابھری۔ اسکرین پر سجاد کے ساتھ اس کے کچھ لوگ بھی دکھائی دیے جا رہے تھے۔ اس کی نظر شہریار پر ٹھہر گئی۔ وہ آنکھوں میں خاموش وحشت لیے اس کو دیکھے گئی، پھر شہریار سے ہٹ کر اس کی نظر ساتھ کھڑے ایک اور شخص پر گئی۔ اس کی گرفت موبائل پر سخت ہو گئی۔ وہ کھوئی آنکھوں سے اس ہیلمٹ والے آدمی کو دیکھے گئی۔ دماغ میں وہ 3 گولیاں اور ہیلمٹ گھوم گئے۔ ہیلمٹ، وہ دھیرے سے بولی۔ زین نے سر اٹھا کر اس کو دیکھا، سوالیہ۔ کیا؟ روشنی نے فون میز پر رکھ دیا۔ میرے پاپا کا اصل قاتل ہیلمٹ والا، یہ شہریار کے ساتھ موجود ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ زین، یا یہی وہ آدمی ہوگا؟ اس نے ڈائریکٹ پوچھا۔ زین نے فون اٹھا کر اس کو دیکھا۔ اگر یہ آدمی شہریار کا ہے تو یقیناً ہوگا۔ اس نے موبائل واپس رکھ دیا۔ اس نے اپنا ہاتھ دیکھا، جلن کم ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی اس کو محسوس ہو رہا تھا کہ جلن تو اس کے اندر بھی ہے، ایک آگ جو بھڑکتی ہی جا رہی تھی۔ شہریار اور یہ ہیلمٹ والا،
تم پتہ کر سکتے ہو یہ کون ہے؟ اس نے زین کو سوالیہ دیکھا۔ زین نے فون اٹھایا۔ کچھ دیر ٹائپ کرنے کے بعد اس نے فون روشنی کی طرف بڑھا دیا۔ روشنی نے تیزی سے فون پکڑ کر دیکھا۔ سجاد دورانی کا خاص آدمی ہے، زیادہ آرڈر شہریار دیتا ہے، روتھ لیس کلر ہے، بے حس انسان۔ یہ جو لاشیں تم دیکھ رہی ہو نا، یہ سب اسی کے کام ہے۔ اکبر نام ہے، ہمیشہ ہیلمٹ میں موجود ہوتا ہے۔ شاید یہ بھی ایک آرڈر ہو تاکہ وہ میڈیا پر ہڈن رہ سکے، زین اسے بتا رہا تھا۔ اکبر۔ روشنی کی آنکھیں کسی گہرائی میں ڈوب گئی تھی۔ اکبر۔ پھر وہ ہنسی۔ روٹ لیس کلر۔ اس نے ہنستے ہوئے تصویر دیکھی۔ لوگوں کی انکٹی اور جلی ہوئی لاشوں کو دیکھ کر اسے بالکل بھی ڈر نہیں لگ رہا تھا، بلکہ آنکھوں میں یکلخت گہرا سکون اتر گیا۔ اچھا ہے۔ اس نے ہنستے ہوئے فون واپس رکھ دیا۔ شہریار اجلت میں آفس سے باہر نکلا تھا۔ قدموں میں تیزی تھی۔ ہر پل اس کو محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ وہ بار بار مڑ کر پیچھے دیکھتا۔ گھر جانے کے بجائے وہ اپنے پرائیویٹ فلیٹ چلا گیا۔ پوری رات وہ شراب پیتا رہا، خود کو پرسکون کرنے کے لیے۔ وہ یہی کرتا تھا، مگر اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ ساری رات بے چینی سے پورے فلیٹ میں گھومتا رہا۔ تھک جاتا تو پھر سے پینا شروع کر دیتا۔ صبح اس کی آنکھ لگی تھی۔ فون اس نے بند کر دیا تھا۔ کتنی دیر سوتا رہا اسے نہیں پتا چلا۔ جب وہ اٹھا تو ہر طرف اندھیرا تھا۔ اس نے باہر دیکھا، رات ہو چکی تھی۔ بھوک کے مارے اس کے پیٹ میں چوہے کودنے لگے تھے۔ کھانے سے پہلے وہ باتھ چلا گیا۔ ڈھیلے ڈھالے ٹراؤزر میں بالوں کو رگڑتا وہ باہر نکلا۔ اس کا رخ کچن کی طرف تھا۔ اچانک اسے دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ وہ چونکا، پہلے کمرے میں جھانکا، پھر ہال، سب خالی۔ جیسے ہی وہ پلٹا، کسی نے اس کے منہ پر اسپرے کر دیا۔ ایک زہریلی بو اس کے اندر داخل ہوئی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر پیچھے ہوا۔ تبھی پیچھے رکھی ٹیبل سے وہ ہلکا سا لڑکھڑایا اور اوندھے منہ گر گیا۔ جاری ہے۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔